अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। अच्छा जी, हम जो हाउस वाइफ होते हैं ना, तो हमारा दिन रात और हर रोज़ जो है ना घर के कामों में गुजर जाता है। कहीं भी जाना हो, कुछ भी करना हो, तो बस यही कहते हैं कि टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। तो देखिए, टाइम जो है ना कभी भी नहीं होता, किसी काम के लिए नहीं होता, किसी भी चीज़ के लिए नहीं होता। टाइम जो है ना वो निकालना पड़ता है। और हम ख़वातीन, ख़ासकर जो हाउस वाइफ होते हैं ना, जो घर में रहती हैं, उनको हर वक्त ना एक बहुत ज़्यादा जो परेशानी लगी रहती है ना, या उनको परेशानी, मैं कहती हूँ कि जो उनको आधाकारी होती है वो ये होती है कि फ़लाँ ने मेरे बारे में ये कह दिया, उसने जो है ना ये कर दिया, या वो ये सोच रहा है। इस चीज़ को लेके ना मैं कहती हूँ कि हम लोग, मैं अपनी भी बात करूँगी कि जो है ना इतना ज़्यादा हम परेशान हो जाती हैं और उनको सर पे इन बातों को सवार कर लेती हैं। और फिर एंड पे क्या होता है कि जब हम कुछ भी नहीं कर सकती ना, तो सिवाय रोने के हमारे पास कोई जो है ना वो हल नहीं होता। तो देखें, जब भी कोई परेशानी आती है, कोई टेंशन होती है, कोई भी बात होती है ना, जब अगर हम रोएंगे, अगर हम परेशान होंगे, तो उससे आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि कोई मसला जो है ना वो हल नहीं होता, ना इससे कोई परेशानी जो है ना वो दूर होती है। और मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि कोई भी बात जो आपको परेशान कर रही है, वो छोटी सी है ना, तो मैं कहती हूँ कि उसको ना छोटा सा रहने दें, उसकी गहराई में कभी भी ना जाएं। जब भी आप किसी बात की गहराई में जाते हैं ना, सिवाय तकलीफ़ और अज़ियत के आपको कुछ भी नहीं मिलता। और जो है ना, हम खुद ही अपनी दुश्मन होती हैं और ख़ुद ही अपनी दोस्त हो सकती हैं। हमें खुद सोचना है और ख़ुद ये तय करना है कि हमें खुद का दुश्मन बनना है या फिर खुद का जो है ना वो दोस्त बनना है। कोई अगर छोटी सी भी बात हो जाती है, उसको जो है सर पे सवार कर लेना, दिमाग पे सवार कर लेना, हर वक्त उसी के बारे में सोचते रहना, उन्हीं सोचों में गुम रहना और जो है परेशान रहना। तो देखें, जब आप परेशान होंगी ना, तो कोई आपको पूछने वाला नहीं है, कोई आपको आपकी तकलीफ़ जो है ना वो महसूस करने वाला नहीं है, कोई आपको तसल्ली देने वाला नहीं है। और फिर ना क्या होता है कि आपने परेशान रह रहे कि आपने बीमार हो जाना होता है, आप बीमार हो जाती हैं, फिर भी आपको कोई नहीं पूछता, फिर भी आपको तसल्ली के दो बोल जो है ना वो कोई नहीं बोलता। और आपकी फैमिली डिस्टर्ब होती है, आपका घर डिस्टर्ब होता है, आपकी हर चीज़ जो है ना वो, मैं कहती हूँ कि औरत के बिना जो है ना घर, अगर आप एक दिन भी, एक आपके सर में दर्द होता है ना एक दिन भी, तो आपका पूरा घर जो है ना ऊपर नीचे हो जाता है। तो फिर खुद सोचें कि जब आप इस तरह की सोचें सोचती रहती हैं, उनसे निकलने की कोशिश ही नहीं करती, हमेशा उन्हीं सोचों में गुम रहती हैं, तो फिर आप आहिस्ता आहिस्ता आप डिप्रेशन में जा रही होती हैं। फिर क्या होता है कि बहुत सारी ख़वातीन को मैंने देखा है कि फिर वो लड़ना झगड़ना शुरू कर देती हैं, बच्चों पे गुस्सा उतारती हैं। और एक चीज़ जो होती है ना, वो क्या होती है कि जब एक औरत कुछ भी नहीं कर सकती ना, जब वो बेबस होती है, जब वो मजबूर होती है, तो वो किसी को कुछ नहीं कह सकती, तो फिर होता ये है कि वो अपने बच्चों पे अपना गुस्सा उतार रही होती है। और बाज़ दफ़ा तो उनको मार पीट इतना कर देती है ना बच्चों को, कि अपना सारा गुस्सा जो है ना वो बच्चों पे उतार देती है। अपने साथ जो है ना, मैं कहती हूँ दुश्मनी करने की बजाय दोस्ती करें, परेशान मत हो, परेशानी से निकलने की कोशिश करें। छोटी सी बात है उसको वहीं ख़त्म करें, उसकी गहराई में मत जाएं। जितना गहराई में आप जाएंगी उतना ही आपको तकलीफ़ होगी, अज़ियत होगी। तो उस अज़ियत और तकलीफ़ से बचने के लिए ना, वो छोटी सी बात को वहीं पे ख़त्म कर दें और अपने घर पे ख़ुद पे तवज्जो दें, और जो है अपने बच्चों पे तवज्जो दें, अपनी फैमिली पे तवज्जो दें। ऐसी चीज़ें करें जिससे आपको ना खुशी मिलती हो। मुझे पौधों के साथ बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। और अभी जब मैं शुरू में व्लॉग के आपने देखा होगा, मैं नर्सरी पे जा रही थी, ये सैटरडे का था व्लॉग, और मैं नर्सरी में गई थी क्योंकि मैंने कुछ प्लांट्स जो है ना वो लाने थे। लेकिन 2-3 बार जब भी मैं गई हूँ ना, हमेशा वो बंद होती है। और इधर यहाँ पे ना, जहाँ पे हम रहते हैं, कोई भी और नर्सरी करीब नहीं है, तो इस वजह से मैं पौधे जो है ना वो नहीं ला सकी। तो मुझे पौधों के साथ ना बहुत ज़्यादा प्यार है। मुझे ग्रीनरी से और पौधों से और इस तरह की चीज़ों से ना, फूलों से मुझे बहुत जो है ना वो सुकून मिलता है। जब मैं उनको देखती हूँ, जब मैं उनके पास खड़ी होती हूँ ना, तो मुझे बहुत सुकून मिलता है। खुद पे तवज्जो दें और अपनी खुशी के लिए करें जो भी करना है आपने। बिला वजह की टेंशनें, बिला वजह की परेशानियाँ अपने सर लेने की बजाय, किसी ने कुछ कह दिया है उस बात को ख़त्म कर दें। किसी ने क्या कह दिया, किसी ने क्या बोल दिया है, जिसका जितना दिमाग होता है ना, या जिसकी सोच होती है, उसने उतनी ही बात करनी होती है, ठीक है ना। तो आपने जो है ना इन बातों से परेशान नहीं होना। अगर आप इन बातों से परेशान होंगे तो ज़िंदगी जो है ना कभी भी आप गुजार नहीं सकते। ज़िंदगी जो है ना आप जिए, ज़िंदगी आपको अल्लाह ताला ने एक बार दी, आप दूसरों के लिए क्यों अपनी ज़िंदगी जो है ना वो ख़राब करें। उसका जो है ना उसको एंजॉय करें, अपने घर पे तवज्जो दें, खुद पे तवज्जो दें। तो मैं नर्सरी में गई थी तो मुझे पौधे नहीं मिले, मुझे इस बात का ना इतना दुख हुआ। फिर आके ना, मैं भी इन दिनों ना कुछ परेशान थी,
اور کافی زیادہ جو ہے نا مجھے مطلب کہ ہوتا ہے کبھی کبھی انسان کسی بات پہ کسی وجہ سے کسی بھی آپ جو ہاؤس وائف ہوتی ہیں یا پھر لازمی نہیں ہوتا، میں کہتی ہوں کہ جو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوں یا جو الگ رہتے ہوں، تو جو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوں ان کو ہی مسئلے مسائل ہوں، بعض دفعہ جب ہم اکیلے رہ رہے ہوتے ہیں اور جو ہے نا الگ گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں تب بھی بہت ساری مشکلیں پریشانیاں جو ہے نا ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں۔ جب بھی اس طرح کی کوئی چیز ہو نا تو آپ نے وہ کرنا ہے جس میں آپ کا دل لگتا ہو، آپ نے وہ چیزیں کرنی ہے جس میں آپ کو خوشی ملتی ہو۔ آپ یقین کریں میرا اتنا دل کرتا ہے نا جب میں پریشان ہوتی ہوں نا، تو یا کبھی کبھی ہوتا ہے انسان، ظاہر ہے انسان ہے ہم بھی، تو کبھی کبھی پریشان ہو جاتی ہوں اور بہت زیادہ سوچتی ہوں نا، پھر میرا دل کرتا ہے میں کچھ ایسا کروں کہ میں جو ہے نا وہ سوچیں میری ختم ہو جائیں اور پریشانیاں ساری جو ہے نا کہیں بھاگ جائیں۔ تو پھر میرا دل کیا کرتا ہے کہ میں کہتی ہوں کہ میں سلائی مشین پہ بیٹھ جاؤں اور کچھ کپڑے سی لوں، بس یہ میرا دل کرتا ہے۔ لیکن پھر بات وہی کہ مجھے سلائی جو ہے نا وہ آتی نہیں ہے، ٹانکا وغیرہ میں کوئی ہو تو وہ لگا لیتی ہوں، بات ساری جو ہوتی ہے نا وہ لگن کی ہوتی ہے اور شوق کی ہوتی ہے۔ جب آپ کو کسی چیز کا شوق نہیں ہوتا تو وہ پھر آپ نہیں کر پاتے۔ جب مجھے سلائی کا شوق نہیں تھا تو میں نے نہیں سیکھا، میں نے نہیں کیا۔ اب مجھے شوق ہے لیکن میرے پاس نا ٹائم نہیں ہے، حالانکہ میری بہن جو ہے نا وہ بہت اچھے کپڑے سلائی کرتی ہے اور وہ باہر مطلب کہ وہ یہ کام کرتی ہے سلائی کا، تو بہت زیادہ وہ کپڑے سیتی ہے، تو میں چاہوں تو میں سیکھ بھی سکتی ہوں لیکن اب میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے۔ میں نے، آپ یقین کریں میں آپ کو سچ بتاؤں کہ یوٹیوب جو ہے نا میں نے شروع ہی اسی لیے کیا تھا کہ میرا دل لگا رہا ہے۔ اب پیسے آنا اور انکم آنا اور کمانا یہ تو اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا وہ دین ہے کہ وہ دے دے یا نہ بھی دے، میں کہتی ہوں کہ اس میں نا میرا دل بہت زیادہ لگا ہوا ہے۔ اور جب ہم ایک چیز کرتے ہیں نا، ہاں یہ ضرور یہ کہنا غلط ہے کہ ہم پیسے نہیں کمانے آتے، ظاہر ہے جو بھی آتا ہے نا وہ اس کی یہ بھی ایک چیز ہوتی ہے کہ ہم پیسے بھی کما لیں۔ ظاہر ہے جتنا مرضی ہمارے ہسبینڈ جو ہے نا وہ کما رہے ہیں، ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن جو ایک اپنی بات ہوتی ہے نا کمائی کی، اس کی ایک الگ ہی مطلب کہ خوشی ہوتی ہے۔ کیونکہ میں نے پہلے ایک کام کیا ہے اور اس میں نے تھوڑے سے پیسے کمائے تھے تو مجھے اتنی خوشی ہوئی تھی نا کہ میں بتا نہیں سکتی، تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ میں نے کون سا کام کیا تھا۔ کوئی بھی آپ کو پریشانی ہو رہی ہے، کوئی نیگیٹو ایسی سوچیں آپ کو آ رہی ہیں نا، تو کھانا پکاتے ہوئے، کام کرتے ہوئے درود شریف ضرور پڑھا کریں، درود شریف جو ہے نا وہ پڑھتے رہا کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ اس سے سکون ملے گا۔ اچھا جی، میں آپ کو تھوڑا سا ولاگ کا بھی بتا دوں کہ یہ ویکینڈ کا ہے اور اس میں ایک تو میں نرسری میں گئی تھی پودے لینے جو کہ مجھے نہیں ملے، اور پھر اگلے دن نا دھوپ نکلی تھی، اور دھوپ جب نکلتی ہے نا تو مجھے ہوتا ہے کہ آج کل کیونکہ بہت دنوں بعد دھوپ نکلی تھی اور جو اے سی والے جو بلینکٹ ہوتے ہیں نا ہلکے ہلکے سے، تو ان میں بہت زیادہ اسمیل سی آنے لگ جاتی ہے۔ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ ساون ہے اور اس میں نا ہر چیز ایسے گیلی گیلی سی ہوتی ہے، تو میں نے کہا چلو فائدہ اٹھا لوں، اور وہ میں نے سارے واش کر لیے تھے، دھوپ میں ڈالے تھے، برتن بھی جو ہے نا وہ دھوپ میں رکھے تھے۔ آج جو ہے نا سب کچھ واش کر کے میں نے اس کو دھوپ لگوا لی تھی، اور فریج بھی جو ہے نا میرا اس چکر میں صاف ہو گیا کہ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری لائٹ جو ہے نا بہت زیادہ ڈم ہو رہی تھی، کبھی کم کبھی زیادہ، تو فریج جو ہے نا وہ میں نے آف کیا ہوا تھا اور بہت زیادہ گندا بھی تھا، تو میں نے صاف بھی کر دیا تھا، تو اور ساری چیزیں میں نے اندر بھی رکھ دی تھیں۔ آپ کے ساتھ ولاگ جو ہے نا وہ شیئر کر کے اور باتیں کر کے مجھے بہت اچھا لگتا ہے، جب آپ کے کمنٹس آتے ہیں نا مجھے بہت خوشی ملتی ہے۔ ہیئر کلر بھی جو ہے نا وہ میں نے لگایا تھا اور اس کا میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ یہ والا میں یوز کرتی ہوں، اور میرے کچھ جو وائٹ بال ہیں ان پہ میں دو ڈھکن جو ہے نا دونوں کے لے لیتی ہوں برابر کر کے اور لگا لیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا۔ ویڈیو بھی یہاں تک اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔